कराची के ताजिर, सनतकार और बिल्डर्स हुकूमत पर फट पड़े। बिल्डर्स को अफगानिस्तान, ईरान और जनूबी अफ्रीका के नंबर से भत्ते की तलबी के लिए टेलीफोन कॉल्स और गोली के हमरा, खत के हमरा भत्ते की पर्चियां मौसूल होने का सिलसिला ना थम सका। आखिर कराची के कारोबारी हजरात किस की तरफ देखें, कौन मसीहा उनकी मदद के लिए आएगा? ताजिर सरापा एहतजाज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सुनो डिजिटल के प्लेटफॉर्म के साथ मैं हूं शुएब बरनी और जनाब आज जो मेरा मौजू है वो इंतहाई अहम मौजू है। कराची में भत्ताखोर एक मरतबा दोबारा से सर उठाने लगे। कराची के सनतकार हों, कराची के ताजिर हों या कराची के हाउसिंग बिल्डर्स, तमाम इस वक्त भत्ताखोरों के निशाने पर आ चुके हैं। गुज़िश्ता रोज़ कराची में आबाद हाउस जो कि बिल्डर्स की तंजीम का दफ्तर है मरकज़ी, उसमें बिल्डर्स ने जिस तरह से अपना रोना गाना बताया कि उनके साथ इस वक्त भत्ताखोर क्या कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि चाहे कराची में गाड़ी के शोरूम के मालकान हों, चाहे सनतकार हों, चाहे ताजिर हों, चाहे प्रोजेक्ट बनाने वाले बिल्डर्स हों जो कि रिहायशी फ्लैट्स और हाउसिंग स्कीम्स बनाते हैं, उन तमाम को बैरून मुल्क के नंबरों से भत्ते की धमकियां और पर्चियां मौसूल हो रही हैं। भत्ते की जो कॉल्स हैं, बताया जाता है कि अफगानिस्तान, ईरान और दीगर ममालिक से ताजिरों को मौसूल हो रही हैं। कराची में गुज़िश्ता 5 माह के दौरान 10 से ज़ायद ऐसे ताजिर बताए जाते हैं कि उनको बैरून मुल्क, जिसमें ईरान और अफगानिस्तान के नंबर शामिल हैं, भत्ते की कॉल्स आई हैं और अगर उनको भत्ता ना दें तो उनके अहले खाना को या उनको नुकसान पहुंचाने की धमकी दी जाती है। और कराची में ये आपको पता है ना कि गोली कल्चर भी बहुत ज़्यादा कॉमन है। पिस्तौल की जो गोली होती है वो भत्ते की पर्ची के साथ या जो ख़त होता है उसके साथ टेप से लगाकर किसी भी सनतकार, ताजिर या ऐसा शख्स जो कि कारोबारी होता है उसको भेजी जाती है। अब कराची में इससे परेशान जो ताजिर हैं, सनतकार हैं, बिल्डर्स हैं, वो सरापा एहतजाज हैं। उनका ये कहना है कि ये भत्ता माफिया जो है लाहौर में नहीं है तो कराची में ही क्यों? हुकूमत इसको ख़त्म करने के लिए इसका सद्दे बाप क्यों नहीं करती? ताजिरों ने, सनतकारों ने एक बड़ा इंकशाफ किया है। जी हाँ जनाब, कराची के सरमायाकार ताजिर और सनतकारों ने एक बड़ा इंकशाफ किया है कि भत्ताखोर इतने ज़्यादा मुस्तहकम और ताकतवर हो चुके हैं कि वो अब पैसे मांगने के लिए बिटकॉइन के ज़रिए ट्रांसफ़र करने का कहते हैं। वो डिजिटल करेंसी के ज़रिए भत्ता तलबी के कॉल्स करते हैं और डराते धमकाते हैं। तो ये कराची में एक नया तरीक़ाकार आया है कि अब बिटकॉइन के ज़रिए ताजिरों से भत्ता वसूल किया जा रहा है। उनको डराया धमकाया जाता है और फिर उनको कहा जाता है कि आप डिजिटल करेंसी के ज़रिए बैरून मुल्क ये पेमेंट ट्रांसफ़र करें। कराची के अंदर तो भत्ताखोरों के जो ग्रुप एक्टिव हैं वो हैं, उनके खिलाफ पुलिस, रेंजर्स और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे वक्तन फ़वक्तन कार्रवाइयाँ करते रहते हैं। लेकिन जो इंटरनेशनल भत्ताखोर हैं वो भी कराची के ताजिरों को नहीं बख्श रहे। कराची के जो ताजिर, सनतकार और जो बिल्डर्स हैं वो इतने परेशान हैं कि उन्होंने फील्ड मार्शल जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब से मदाखलत करने की दरख्वास्त कर दी है। उनका कहना है कि अब फील्ड मार्शल ही उनको इन भत्ताखोरों से निजात दिलवाएं। जिस पर हमने देखा कि गुज़िश्ता रोज़ जिस तरह से बिल्डर्स की तंजीम जो कि आबाद कहलाती है, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करी और उन्होंने बहुत खुल के बताया कि उनको कौन भत्ते की पर्चियाँ भेज रहा है, किन नंबरों से कॉल्स आ रही हैं। उन्होंने ये तमाम तफसीलात मीडिया के सामने आबाद हाउस में होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान रखी और उन्होंने ये भी कहा कि अगर इस तरह से मामलात आगे रहे तो उनको पाकिस्तान से अपना सरमाया किसी दूसरे मुल्क मुंतकिल करना पड़ेगा और फिर ये जो रोज़गार के मौके हैं ये पाकिस्तानियों के बजाय किसी और को मैसर आएंगे। और पाकिस्तान में जो सनतकार और जो ताजिर हैं उनका ये दावा है कि पुलिस की काली भेड़ें इस भत्ताखोर माफिया के साथ मिली हुई हैं। पहले भत्ताखोर माफिया जो है वो हमसे पैसे मांगता है, हमें डराता धमकाता है, पर्ची भेजता है, बैरून मुल्क नंबरों से कॉल्स करते हैं और उसके बाद जो है जब हम पुलिस के पास शिकायत लेकर जाते हैं तो जो पुलिस के निचली सतह के अफसरान हैं जिसमें SHO, DSP, SP लेवल के, वो ये कहते हैं कि अगर आपको इनसे जान छुड़ानी है तो कुछ ले दे के मामला रफा दफा करें।
تو اس کے بعد پھر بیچارے جو سرمایہ کار ہوتا ہے، تاجر ہوتا ہے، کیونکہ اس کا کروڑوں اربوں روپے کا کاروبار کراچی میں ہو رہا ہوتا ہے، تو اس کو پھر بھتہ مافیا سے ڈیل کرنی پڑتی ہے اور ڈیل کے بعد اس کی جان چھوٹتی ہے۔ تو اب ایسی صورتحال میں آج ہم نے دیکھا کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس کے اندر ایک اجلاس ہوا، اور وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ہم نے دیکھا کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے اس کی صدارت کری، ساتھ میں انہوں نے ضیاء الانجار جو کہ صوبائی وزیر داخلہ سندھ ہیں ان کو بٹھایا، انہوں نے کراچی کی میں جو آئی جی سندھ غلام نبی میمن ہیں ان کو اپنے ہمراہ بٹھایا، چیف سیکرٹری سندھ جو ہیں سید آصف حیدر شاہ وہ بھی وہاں موجود تھے، اور دوسری جانب جو ہیں کراچی کے بلڈرز اور جو آباد کے عہدیداران ہیں جو کہ بلڈرز کی تنظیم ہے وہ وہاں موجود تھی۔ پہلے تو وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے ان سے شکوہ کیا کہ جناب اگر آپ کو اس طرح کی کوئی دھمکی آتی ہے تو آپ پریس کانفرنس کر کے فیلڈ مارشل جناب سید عاصم منیر سے تو مدد مانگتے ہیں، میں صوبے کا وزیر اعلیٰ ہوں، آپ مجھے نہیں بتاتے۔ اس پہ جو وہاں موجود آباد کے عہدیداران تھے انہوں نے بتایا کہ جناب یہ تمام چیزیں ہم پولیس میں رپورٹ کرتے ہیں اور محکمہ پولیس جو ہے اس کے آئی جی سندھ یہاں پر موجود ہیں، لیکن ہمیں جب جان سے مارنے کی دھمکیاں ملیں گی، ہمارے بچوں کو اغوا کر لیا جائے گا، دکانوں پر اور کارخانوں پر گولی کے ساتھ بھتے کی پرچی آئے گی، تو ہم کیسے اپنا کام جاری رکھ سکتے ہیں؟ تو وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے آج یہ انتہائی اہم ملاقات کی ہے اور انہوں نے شیورٹی دی ہے کہ جو اس وقت بلڈرز کے مسائل ہیں، صنعت کاروں تاجروں کے مسائل ہیں، بھتہ مافیا کے خلاف وہ گرینڈ آپریشن کریں گے۔ ان کا یہ کہنا ہے وزیر اعلیٰ سندھ کا کہ پہلے بھی صوبہ سندھ میں امن و امان کے لیے پیپلز پارٹی نے گراں کے در خدمات انجام دی ہیں اور آئندہ بھی یہ جاری رہیں گی، اور ہم کسی صورت اپنے صنعت کاروں تاجروں بلڈرز کو تنہا نہیں چھوڑیں گے اور ان کی مشکلات حل کرنے کے لیے اقدامات کریں گے۔ لیکن جناب آپ کو پتہ ہے نا کہ ماضی میں بھی ساؤتھ افریقہ، ایران، افغانستان سے بیٹھے ہوئے تاجروں کو بھتے کی کالز آتی تھیں، اور اب ایک مرتبہ کچھ عرصے سلسلہ بند رہنے کے بعد دوبارہ آ رہی ہیں۔ تو ایسے میں کراچی میں اس وقت سرمایہ کار جو ہیں وہ بہت زیادہ پریشان ہیں، ایک تو ملک کے اکانومیکل حالات کی وجہ سے روزگار کے مسائل ہیں، تو ایسے میں کراچی کے شہری جائیں تو کس کے پاس جائیں؟ اس کے ساتھ ساتھ اب جو صنعت کار ہیں، انڈسٹریلسٹ ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ جس طرح سے انٹرنیشنل بیرون ملک میں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ پاکستان میں اب سرمایہ کاری کرنے کے لیے جو اوورسیز ہوتے تھے وہ تیار نہیں ہیں، تو دوسری صورت اگر یہ بھتہ مافیا کی سرگرمیاں اسی طرح سے جاری رہیں تو انہیں بھی اپنا کاروبار پاکستان سے وائنڈ اپ کرنا پڑے گا۔ تو آج جو یہ اہم ملاقات ہوئی ہے وزیر اعلیٰ سندھ کی وزیر اعلیٰ ہاؤس میں بلڈرز کے تنظیم آباد کے عہدیداران کے ساتھ، جہاں پہ حکومت کے کرتا دھرتا بھی شامل تھے، تو اب آنے والے دنوں میں ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اس پہ حکومت کیا سخت رد عمل کرتی ہے، کیونکہ اگر بلڈرز اور سرمایہ کاروں کو امن اور تحفظ فراہم نہیں کیا گیا تو وہ کس طرح سے اپنا کاروبار جاری رکھ سکتے ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں ہم اس حوالے سے آپ کو مزید آگاہ کریں گے۔ جب تک کے لیے آپ شعیب برنی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔